अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, पंजाब के अंदर सूरत हाल सैलाब की मजीद खराब से खराब तर होती जा रही है और भारतीय हाई कमीशन की जानिब से एक दफा फिर सरसरा सा बता दिया गया है और ये भारत नाज़रीन बदमाशी कर रहा है। इसके सबूत मौजूद हैं और भारत के एक साबिक कोर कमांडर हैं, सिख हैं, सरदार हैं, कश्मीर के अंदर बड़ी तगड़ी ड्यूटी दे चुके हैं और बड़ी अहम तीन रेलिवेंट पर्सनैलिटी हैं भारतीय एस्टेब्लिशमेंट की। उन्होंने बाकायदे से टेलीविजन के ऊपर बैठकर ये कहा कि हमारे पास ये हथियार है, हम इस्तेमाल करेंगे, हम पानी रोकेंगे फिर छोड़ेंगे, फिर रोकेंगे फिर छोड़ेंगे और हम पाकिस्तान को वल्नरेबल कर देंगे। अब वो पाकिस्तान को कर गए। पाकिस्तान के अंदर खौफनाक किस्म का फूड क्राइसिस नाज़रीन क्रिएट करवा चुके हैं। मजीद भारत से पानी आने वाला है। भारतीय हाई कमीशन ने जो एक दिया है, नोटिस दिया या जो पहले से बताया, वो सिर्फ 1.5-2 लाइनों का है, यानी एक बड़ी वेग सी किस्म की, मुबहम किस्म की मालूमात भारत ने दी है। लेकिन नाज़रीन ज़ाहिर है दुनिया अब ग्लोबल विलेज है, सारी चीजें आपको पता चल जाती हैं, तो भारत में खौफनाक बारिशें हो रही हैं और ये सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल बनती जा रही है, ये वर्स्ट तरीन, यानी ये तारीख की वर्स्ट तरीन सूरत हाल है जो कि यहां पर बन गई। नाज़रीन, एक चीज जो बड़ी वादे है कि हादसे से बड़ा हादसा यह है कि एक डिस्कनेक्ट नजर आ रहा है पाकिस्तानी अवाम का और पाकिस्तानी अशराफिया का, यानी ताल्लुक ही आपस में नजर नहीं आता। मैं आपको एक साथ वीडियो दिखाता हूं। ये पंजाब असेंबली के रुकन है। अब इनके सामने खातून को देखें, ये फरियाद कर रही हैं, ये हाथ जोड़ रही हैं और ये मौसूफ खुद को परफ्यूम में नहला रहे हैं। यानी इन्होंने परफ्यूम से इस्तंजा नहीं किया, बाकी इन्होंने कोई चीज नहीं छोड़ी जहां पर इन्होंने परफ्यूम नहीं मारा। ऊपर नीचे दाएं बाएं आगे पीछे पंजाब जिस वक्त तबाह हो गया है, जिस वक्त बर्बाद हो गया है, जब किसान की जिंदगी लूट गई है, उसकी जमा पूंजी खत्म हो गई है, उस वक्त आप दो तरह के ऑप्टिक्स देख रहे हैं। पाकिस्तान का टेलीविजन और अज़मा बुखारी साहब ये कह रही है कि मरियम नवाज को बच्चे ने सलांटी खिला दी, मरियम नवाज सलांटी खा गई और ये बहुत बड़ी खबर है कि मरियम नवाज को बच्चे ने सलांटी खिला दी। दूसरी तरफ वो कह रही है कि वो बच्चा मरियम नवाज साहबा को टच करके देख रहा था कि क्या ये रियल है, क्या ये सच है। ऐसे लोग दिखते हैं कि जिनका खाना पूरा हो, जिनके चेहरे पर झुर्रियां ना हो, जिनके चेहरे से परेशानी ना नजर आ रही हो, जिनके चेहरे पर कोई खौफ ना हो, जो डरे हुए ना हो। बच्चा हैरान था, वो कह रही टच कर करके देख रहा था कि क्या इज इट रियल, क्या ये सच में है। अब देखिए, मासूम बच्चे को ये नहीं पता इक्तदार क्या होता है, प्रोटोकॉल क्या होता है, ये कितनी बड़ी शख्सियतें क्या हैं, लेकिन डिस्कनेक्ट है जो कि बड़ा वाजे नजर आ रहा है। और फिर वो कह रहे मरीम साहब ने सलांटी खा ली। देखिए, मसला ये है कि जो अशराफिया है पाकिस्तान की और जो पाकिस्तान के जो आम आवाम है, ये जो बच्चे हैं, इनके दरमियान इतना बड़ा गैप है, इतना बड़ा खलीज है। मैं कल परसों कुछ ब्यूरोक्रेट्स को देख रहा था, ऐसे किया हुआ ना रहे, सिर्फ वीडियोस बनानी है, टिकटॉक बनाने हैं, स्टेटस लगाने हैं, इन सबके टिकटॉक अकाउंट्स हैं, बाकायदा से ऑफिशियली इनके टिकटॉक अकाउंट्स ऑपरेट होते हैं। फिर ये जो परफ्यूम लगाने वाला बंदा है नाज़रीन, एक बंदा परफ्यूम लेकर वहां पर खड़ा है, परफ्यूम लेकर वहां पर खड़ा है और खबर यहां पर ये बन रही है पाकिस्तान के अंदर के मरियम नवाज साहबा ने सलांटी खा ली। ओ माय गॉड। अच्छा, मरियम साहबा को वाकईतन बताया जा रहा होगा, मैडम आपने तो जो कर दिया है ना, इसने तो तबाही फैला दी, आपने बच्चे के हाथ से सलांटी खा ली। मैडम, बच्चे के हाथ से मरियम नवाज ने सलांटी खा ली, मरियम नवाज सलांटी खा रही है बच्चे के हाथ से। ये अशराफिया है नाज़रीन, ये अशराफिया है। और वो सड़क के ऊपर नीचे जो बैठा हुआ बच्चा है, उसके सहन में ये डाल दिया गया है कि बच्चे हुक्मरान आ रहे हैं, बच्चे ये आ रहे हैं कि जो कि तुम्हारे ऊपर रूलर हैं, ये आ रहे हैं कि जो तुम्हारी जिंदगी का, तुम्हारी जवानी का जिन्होंने फैसला करना है, जिनके पास इख्तियारात हैं। और फिर यही खबर बन जाती है और पाकिस्तान का टेलीविजन भी यही खबर बना रहा है कि मरियम नवाज ने वहां पर सलांटी खा ली। एक और नाज़रीन, ये तस्वीर जारी हुई है, ये तस्वीर मरियम साहबा ने अपने ट्विटर अकाउंट से बाकायदे से पोस्ट भी किया। उन्होंने कहा मुख्तलिफ जगहों के ऊपर पोर्टेबल नए किस्म के इनोवेटिव वॉशरूम तामीर किए गए हैं, वो OLX के ऊपर नाज़रीन मौजूद हैं। वहां से किसी ने तस्वीर उठाकर भेजी है और वो तस्वीर भी OLX की है, यानी OLX से किसी ने स्क्रीनशॉट लेकर भेजा और वो पता नहीं क्या मरियम साहबा के साथ खेल खेल रहा है या वो क्या समझता रहा उन्हें, और मरियम साहबा ने उठाकर उसे ट्वीट कर दिया। तो 1,75,000 का OLX के ऊपर मौजूद है। तो शायद ये भी मुमकिन है कि मरियम साहबा कह रही हो कि भाई चलो तुम्हारी जमीन जो कुछ बिक गया है, अगर 4 पैसे मौजूद है तो ये लेकर बाथरूम में करते रहो, मजीद पानी में ना करना, पानी और गंदा हो जाएगा। तो वो OLX से मरियम साहबा ने तस्वीर उठाकर नाज़रीन वहां पर लगाई हुई। तमाम तर पाकिस्तान की नाज़रीन ब्यूरोक्रेसी, पंजाब की पॉलिटिकल क्लास, ये खुलकर एक्सपोज हो रही है, ये बड़ा वाजे नजर आ रहा है। ये लोग हम में से नहीं हैं, ये अशराफिया हैं, ये ताकतवर हैं, इनका कंट्रोल है और ये लोगों को कंट्रोल कर रहे हैं, लोगों के वसाइल के ऊपर काबिज हैं। और ये जो फ्लड वगैरह है और ये जो सारी सूरत हाल है, ये मैनेजेबल थी, पहले से फोरकास्ट मौजूद है। अगर अगले साल की फोरकास्ट मौजूद है, अगले 5 सालों की फोरकास्ट मौजूद है, तो ये भी पहले से मौजूद थी। इस डिजास्टर को मैनेज नहीं किया गया और ये मजीद खराब से खराब तरीन और मजीद खराब तर होता जा रहा है, जो कि सारी चीजें नजर आ रही हैं। रोटी नाज़रीन लोगों को मिल नहीं रही, बुरी हालत वहां पर बनी हुई है। जानवर, अभी कुछ मेरे दोस्तों से बातचीत हो रही थी, मुख्तलिफ शहरों के अंदर है, पंजाब के अंदर, वो कहते हैं कि किसान जानवर अपने बेच रहा है और इंतहाई कम तरीन कीमत के ऊपर आकर बेच रहा है, कम तरीन। और ये जानवरों को घर का फर्ज समझा जाता है नाज़रीन। ये इस तरह से नहीं होता जिस तरह से हम
قربانی عید پر بکرا آ گیا یا بکرے کو ٹچ کر لیا، یہ لیلے کے ساتھ تصویر بنا دی. یہ جو لیلے ہیں اور یہ جو جانور ہیں یہ ناظرین ان کے گھر کا فرد ہوتے ہیں. یہ ایک طرف کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، دوسری طرف یہ جانور باندھے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ بڑا پیارے ہوتے ہیں، ان کے بڑے قریب ہوتے ہیں دل کے. ان کی روزی روٹی ہوتی ہے، یہ ان کی شناخت ہوتی ہے، ان کی پہچان ہوتی ہے. ایک ایک کسان نے 30 40 بھینسیں رکھی ہوتی ہیں، تو وہ بالکل کم ترین قیمت کے اوپر جا کر ان ساری چیزوں کو بیچ رہے ہیں. اب جو بھارتی ہائی کمیشن ہے ناظرین، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جو کہ 2-3 لائنوں کا ہے، بڑا ویگ سا قسم کا، مبہم کا ہے. بھارت کا ایک بار پھر پاکستان سے سفارتی سطح پر ایک بار پھر سے رابطہ. بھارتی ہائی کمیشن نے پاکستان کو دریائے ستلج میں سیلابی صورتحال سے آگاہ کر دیا ہے. دریائے ستلج میں انتہائی اونچے درجے کا سیلاب کا خدشہ ہے، بھارت بتا رہا ہے. دریائے ستلج میں جناب اور مختلف جگہوں پر فیروز پور کے مقامات پر سیلاب کا خدشہ ہے. وزارت آبی وسائل نے انتباہی خط جاری کر دیا ہے. وزارت آبی وسائل کی جانب سے 28 اہم محکموں کو آگاہ کیا گیا. تو ویگ سی صرف انٹرنیشنل، اچھا وہ جو بھارتی کور کمانڈر تھا مقبوضہ کشمیر کے اندر اور وہ ایک بڑی ریلیونٹ انڈین اسٹیبلشمنٹ کی پرسنالٹی ہے، وہ باقاعدہ سے ویڈیو میں یہ کہہ رہا ہے کہ اچھا انٹرنیشنل امیج بنانے کے لیے ہم کہہ دیں گے تھوڑا سا چھوڑا سی، تھوڑا جا روکیا سی، اپنی بھی ضرورت سن، اپنا بھی پنجاب سی. تو باقاعدہ سے، اور یہاں پر کوئی بات نہیں کر رہا. خواجہ آصف نے جس دن ناظرین یہ بات کی تھی کہ بلکہ خواجہ آصف نے یہ بات کی تھی کہ جناب یہ بھارت کی جانب سے نہیں ہو رہا، یہ ہماری اپنی طرف سے ہو رہا ہے. وہ ایک بڑی کنٹروورشل سٹیٹمنٹ ہے. یعنی کیسے یہ ممکن ہے کہ بھائی آپ کیسے کہہ سکتے ہیں مودی انکل چھوڑ رہا ہے. لوئر رائپیرین کے کچھ رائٹس ہوتے ہیں، کچھ حقوق ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ کی انڈس واٹر ٹریٹی بھی سائڈ پر ہے تو اس کے باوجود بھی آپ لوئر رائپیرین ہیں، اور جو واٹر ایکارڈ ہے یا پانی کے اوپر دنیا کے جو رائج قوانین ہیں اس میں لوئر رائپیرین کا یہ رائٹ ہوتا ہے اور اپر رائپیرین کی ریسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ آگاہ کرتا ہے ایک ایک چیز سے اسے. اب یہ ناظرین آج کی خبر ہے، اور خبر کے مطابق ڈیول فلڈ تھریٹ ٹو دا مظفر گڑھ اینڈ ملتان. دورے سیلاب کا خطرہ ہے مظفر گڑھ اور ملتان میں. پریپریشنز ان پلیس فار مور کنٹرولڈ بریچز ایز دا واٹر فرام دا راوی چناب سیٹ ٹو کنورج. PDM چیف فیئرز رینیوڈ فلڈنگ ان دا سینٹرل پنجاب ایز دا انڈین ڈیمز نیئر میکسیمم کیپیسٹی. کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ سینٹرل پنجاب ہے وہ بھی اور زیادہ متاثر ہونے والا ہے چونکہ جو انڈین ڈیمز ہیں وہ کیپیسٹی اپنی فل کر چکے ہیں. راوی فلوئنگ بیکورڈز انسٹیڈ آف مرجنگ ود دا چناب. 3.7 million affected across the province. Death toll jumps to 46. Another massive surge expected at Multan tomorrow. تو یہ صورتحال بنی ہوئی ہے. 3.7 ملین یہ نمبر پہنچ چکا ہے اور یہ نمبر میسو ہے، یہ نمبر کروڑوں میں ہے. یہ بہت کم نمبر ہے جو کہ رپورٹ ہو رہا ہے. پھر ناظرین یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ باقاعدہ سے US law makers briefed on the flood devastation in پاکستان. یعنی امریکن جو پارلیمنٹیرینز ہیں انہیں اوورسیز جو پاکستانی ڈائسپورا ہے وہ باقاعدہ سے انہیں بتا رہے ہیں پاکستان کے اندر جو فلڈ کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے تباہی نکل گئی ہے، تاکہ کسی طرح سے امداد ملے، کھانا شانہ ملے اور چیزوں کو بحال کیا جائے اور صورتحال کو ٹھیک کیا جائے. ایک بڑی خوفناک قسم کی تباہی ہے ناظرین جو کہ پاکستان کے اندر آئی ہے اور یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. خبر پختونخوا میں ناظرین کلائمیٹ ایکشن بورڈ بل منظور کر لیا گیا ہے اور یہ ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے خیبر پختونخوا میں تاریخی قانون سازی ہے. ہونا چاہیے تمام تر پروونسز کے اندر یہ چیز ہونے چاہیے. اسے ٹاپ پرائیورٹی کہنا چاہیے، ٹاپ پرائیورٹی کے اوپر آ کر کام کرنا چاہیے. پھر آپ کو پلان 1 2 3 آپ کے پاس موجود ہونے چاہیے تاکہ چیزوں کو آپ مینج کر سکیں اور چیزوں کو آپ پھر بہتر طریقے سے چلا سکیں. اچھا ناظرین ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کے دونوں بیٹوں کی ضمانت ہو گئی ہے. شاہریز خان کی تو کل ہو گئی تھی اور شیر شاہ کی آج ہو گئی ہے. تو یہ جو بھائی تھے ان کی جو ارسٹ تھی اور علیمہ خان صاحبہ کے جو بیٹے تھے، جس طریقے سے انہیں عمران خان کی ضمانتوں کے بعد گرفتار کیا گیا تھا، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جناب پروسیکیوشن کچھ بھی ایک ڈنڈے کے علاوہ، ایک سوٹے کے علاوہ ابھی تک کچھ بھی ثابت نہیں کر سکی. ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی آڈیو ریکارڈنگ، کوئی ویڈیو ریکارڈنگ، کوئی موبائل فون کے نمبروں کے ذریعے کوئی انٹرنیشنل یا انڈین لوگوں کے ساتھ یا انڈین کانسپیریٹرز کے ساتھ کوئی تعلقات یا گفتگو یا بات چیت، ایسی کوئی چیز نہیں. یہ سب جھوٹ تھا، یہ سب فراڈ تھا اور یہ سب غلط گفتگو جو پاکستان کے میڈیا میں اور سوشل میڈیا کے ذریعے اور مختلف چیزوں کے ذریعے پمپ کرنے کی باقاعدہ سے کوشش کی گئی تھی. اچھا یہی بنیادی وجہ جس کی وجہ سے رات کو شوکت بسرا صاحب جب ٹی وی پر گرم ہوتے ہیں انہوں نے کہا آپ ٹاؤٹ ہیں، آپ لوگ ضمیر فروش ہیں، آپ لوگ ضمیر بیچتے ہیں، آپ لوگ کیڑے ہیں، گٹر کے کیڑے ہیں، آپ لوگ پیسے لیتے ہیں اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. محترم نصر اللہ ملک صاحب سینئر جرنلسٹ سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور شوکت بسرا صاحب یہ بات چیت کر رہے تھے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ناظرین پاکستان کا جو پرائم ٹیلی ویژن ہے وہ ایک کیمپین میں لگا ہوا اور وہ کسی کی بی یا سی ٹیم کے طور پر باقاعدہ سے کھیل رہا ہے. ایک اور خبر ہے ناظرین، اور وہ خبر یہ ہے کہ معروف یوٹیوبر مدثر حسین کو لاہور سے گرفتار کر لیا گیا ہے. مدثر حسین کے علاوہ معروف یوٹیوب چینل سسٹرالوجی سمیت 3 چینلز کے خلاف جوئے کے پروموشن. اب یہ جو انفلوئنسر ہیں چاہے ٹک ٹاک کے اوپر ہوں یا چاہے یوٹیوب کے اوپر ہوں ناظرین، وہ پکڑے جا رہے ہیں، اریسٹ ہو رہے ہیں اور یہ باقاعدہ سے چیزوں کو ناظرین پروموٹ کرتے رہیں، یہ باقاعدہ سے جوئے کو پروموٹ کرتے رہیں، یہ جوئے کو پھیلاتے رہیں، یہ جواری پاکستانی ایک نسل کو عوام کو بناتے رہیں. تو یہ صورتحال ہے جو کہ یہاں پر بنی ہوئی ہے
जुए की तशहीर का इल्जाम है, नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने एक और मारूफ यूट्यूबर को गिरफ्तार कर लिया। फिर नाज़रीन सामिया हिजाब हैं, या पता नहीं क्या नाम है, एक नौजवान टिकटॉकर हैं जिन्हें इस्लामाबाद से उठाया जाना था और बड़ी बुरी सूरत बनी थी, उन्होंने मजीद वीडियोस जारी कर दी हैं और वो ये बता रही हैं कि वो जो लड़का था वो बकायदे से उन्हें लूटता रहा है, फाइनेंशियली उनसे पैसे लेता रहा है, फाइनेंशियली उन्हें एक्सप्लॉइट करता रहा है। तो ये बड़ी एक नई खौफनाक किस्म के ट्रेंड्स हैं जो कि इमर्ज हो रहे हैं। बहरहाल पंजाब के लिए दुआ करें नाज़रीन, मुल्तान के लिए दुआ करें। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।